बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजवा विलेज इन्फो के अंदर खुश आमदीद। आज एक नए टॉपिक नए मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इंशाअल्लाह लज़ीज़ चैनल के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं। हर टॉपिक के ऊपर टेक्निकल टॉपिक को कवर किया गया है। आप इंशाअल्लाह गोट फार्म कर रहे हैं या आपका इरादा है या आप कुर्बानी के बकरे पाल रहे हैं तो इंशाअल्लाह चैनल को देख के वीडियोज़ वगैरह देख के आप अच्छे तरीके से इंशाअल्लाह फार्मिंग कर सकते हैं, अपने बीमार जानवरों का इलाज कर सकते हैं और इंशाअल्लाह फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। तो आज का टॉपिक है कजले बच्चे जो टांगे टेढ़ी कर जाते हैं वज़न की वजह से, किस वजह से करते हैं, उसका इलाज क्या है। पहले हमने एक वीडियो बनाई थी अलामात के ऊपर, वजूहात के ऊपर। आज हम इलाज के ऊपर बनाएंगे कि उनका इलाज क्या है, क्या आपने करना है कि कजले जो हैं वो अपनी टांगे टेढ़ी ना करें, अपनी टांगे सीधी रखें और अपना वज़न जो है अपने पोतों के ऊपर, अपने सतूनों के ऊपर जो है उठाएं। और कजरा ब्रीड जो है ये बेहतरीन तरीके से वज़नी ब्रीड और ख़ूबसूरत ब्रीड के अंदर शामिल हो। और जो बनाने वाला है, कजरे की तैयारी करने वाला है, पालने वाला है, वो कहीं जाके परेशान ना हो, हर मरहले में आसानी के साथ गुजर जाए। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा इंशाअल्लाह लज़ीज़। इसके अंदर मैंने 1, 2 से 3 इलाज आपको बताने हैं जो इंशाअल्लाह आप करेंगे आपके जानवर की ग्रोथ भी अच्छी होगी। और जानवर जो ही 2 दांत होगा अपना पेटा खोलेगा, जानवर जो है बढ़ेगा, उसकी शाइनिंग, उसकी खूबसूरती, उसके चाल चलन के अंदर नखरा आएगा और जानवर जो है वज़न बढ़ाएगा और जानवर खूबसूरती की तरफ जाएगा। ये आप गारंटी के साथ आज़मूदा चीज़ें जो आपको बताई जा रही हैं ये आप नोट कर लें। सबसे पहली बात तो यह है कजले बच्चे को सबसे पहले दूध की कमी होती है। कजली भेड़ के अंदर भी दूध कम है, जो उसे कम मिलता है। फिर जो है व्यापारी जो है 2-4 दिन का, हफ्ते का बच्चा उठा लेते हैं और दूध उसे कम देते हैं। तो कैल्शियम और विटामिन्स की कमी जो है ये कजले ब्रीड के अंदर बहुत ज़्यादा होती है दूध की कमी की वजह से। और फिर ये ट्रांसफ़र होती है जॉइंट्स की वजह से, वालिदैन से बच्चों में आती है, बच्चों से अगली नस्ल के अंदर मुंतकिल हो जाती है। तो इस लिहाज से इसका इलाज क्या है, जो ही आप बच्चा परचेज़ कर लें तो आपने उससे बकरी का या भेड़ का दूध पिलाना है, ना मिले तो आपने गाय का दूध साथ में चलाना है। कम से कम बच्चे को 3 माह जो है ये दूध मिलना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जो है वंडा उसे साथ में स्टार्ट करवा दें। और इंशाअल्लाह लज़ीज़ आपने इंजेक्शन कौन से लगाने हैं, मेडिसिन कौन सी देनी है, आपने तरीका इलाज क्या करना है, ये ज़रा अच्छे तरीके के साथ समाप्त कर लें। 3 इंजेक्शन आपको बता रहा हूँ विटामिन्स के, जिनका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है और कामयाबी के साथ जो है आप जानवर का वज़न बढ़ाएंगे और इंशाअल्लाह उसकी विटामिन्स की कमी जो है बिल्कुल पूरी हो जाएगी। सबसे पहले आपने AD3 इंजेक्शन जो है ये लेना है। ये तकरीबन 1400 रुपये के करीब होगा, 1200 के राउंड बाउंड होता है। और उसके बाद आपने दूसरा इंजेक्शन लेना है सेलिविट। ये 2 इंजेक्शनों के नाम याद कर लें। तरीका इलाज बता रहा हूँ, कितना कितना लगाना है, हफ्ते में कितनी बार लगाना है, किस तरीके से जानवर को चलाना है, कम ज़्यादा कब करना है, लास्ट तक वीडियो देखें। AD3 मैंने एक इंजेक्शन बताया है, दूसरा मैंने सेलिविट इंजेक्शन बताया है और तीसरा भी बता रहा हूँ। ये आपने AD3 इंजेक्शन जो है जो ही आप बच्चा लें, वो 1 हफ्ते का है, वो 10 दिन का है, वो 15 दिन का है, वो 20 दिन का है, आपने परचेज़ किया या आपकी भेड़ ने आपके फार्म पे बच्चा दिया है तो उसके आप जो है 1 हफ्ता पहले वाला छोड़ दें। जब बच्चा 7 दिन का हो जाए तो फिर आपने बारीक सिरिंज लेके इंसुलिन वाली या उससे थोड़ी सी मोटी हो लेकिन बारीक सिरिंज होनी चाहिए, आपने उसे पहले हफ्ते के अंदर 3 सीसी जो है गर्दन के अंदर, गोश्त के अंदर जो है यूं इंजेक्शन लगा देना है। कितना? 3 सीसी। आपने कौन सा लगाया है? विटामिन AD3 का। ये आपने इंजेक्शन उसे लगा देना है। अगले 3 दिन के बाद भाइयों आपने उसे सेलिविट का इंजेक्शन लगाना है, वो भी आपने 3 सीसी लगाना है। बात समझ रहे हैं? बच्चा आपका हो गया है 1 हफ्ते से दूसरे हफ्ते में जा रहा है, आपने 2 से इंजेक्शन लगा दिए हैं 3 दिनों के वक्फे के साथ। अब आपका बच्चा जो है 2 हफ्ते का हो गया है। अब आपने क्या करना है, इंजेक्शन आपने 4 सीसी कर देना है।
اور ہفتے میں آپ نے 2 بار لگانا ہے. ایک بار آپ نے AD3 لگانا ہے، دوسری بار آپ نے سیلیوٹ لگانا ہے. اب 1 ہفتہ اور گزر گیا، بچہ آپ کا ہو گیا 21 دن کا. 3 ہفتے کا بچہ آپ کا ہو گیا ہے. دودھ آپ ساتھ پلا رہے ہیں، ساتھ ونڈا بھی آپ جو ہے کڈس ونڈا، وہ بھی ویڈیو موجود ہے چینل کے اوپر، وہ بھی آپ بنا کے بچے کے سامنے ونڈا وغیرہ بھی رکھنا شروع کر دیں. ونڈے کو منہ مارے گا، ساتھ میں دودھ پیے گا. انجیکشن اسے طاقت کے لگ رہے ہیں. جو ہی اس کا 4تھا ہفتہ سٹارٹ ہو، یعنی بچہ 1 ماہ کا ہو جائے، تو پھر آپ نے انجیکشن جو ہے اسے ہفتے میں 1 بار لگانا ہے. ہفتے میں 1 بار، کیونکہ آپ لگا رہے ہیں، وہ سروائیو کر رہا ہے، ٹانگوں پہ کھڑا ہو گیا ہے، پٹھے تھوڑے مضبوط ہوئے ہیں، ٹانگیں اس نے سیدھی کی ہیں، کھڑا ہونے میں نخرہ دکھا رہا ہے. اب جب پیشاب کرتا ہے تو ٹانگیں اکھیڑ کے یوں ٹانگیں چوڑی کر کے پیشاب کرتا ہے. تھوڑا سا محسوس ہوتا ہے کہ جانور اپنے ٹانگوں کے اوپر کھڑا ہو رہا ہے. اب تیسرا انجیکشن آپ نے لینا ہے MEY کام. MEY کام، یہ 3 انجیکشن آپ کے پاس ہیں، AD3 سیلیوٹ MEY کام. اب آپ نے کیا کرنا ہے، ہر ہفتے میں 1 بار اسے 1 انجیکشن لگانا ہے 5 cc. آپ نے اس ہفتے لگایا ہے اسے MEY کام، نیکسٹ ویک کے اندر AD3 لگائیں، اگلے ہفتے کے اندر آپ سیلیوٹ لگائیں. یہ آپ انجیکشن کم از کم اسے جتنی توفیق ہے وہ لگائیں. نہیں تو جو 1 وائل آپ نے لی ہے، 1 وائل، یوں سمجھے آپ نے اگر 20 کا بچہ لیا ہے تو آپ کو 25 کا پڑ گیا. اگر آپ نے 25 کا لیا ہے آپ کو 30 کا پڑ گیا ہے، لیکن وہ بچہ ہے، آپ نے اسے بچہ بنا دیا ہے. اب وہ بچے کے اوپر تیاری چلے گی. اب اس کی نسل، اس کی خوبصورتی، وہ جو اسے ماں سے، والدین سے ملی ہے وہی رہے گی، لیکن اس کی اسٹینڈنگ پوزیشن بہتر ہو جائے گی. اس کا کھڑا ہونا، اس کے جوائنٹس جو ہیں وہ بہترین ہو جائیں گے. اس کا باڈی سٹرکچر جو ہے مضبوط ہوگا. اس کے اعصاب جو ہیں وہ مضبوط ہو گئے. قوت مدافعت اس کے اندر بڑی ہوئی ہے. اب وہ دانہ شانہ اٹھائے گا، دودھ پیے گا، چارہ کھائے گا، بچہ دوڑنا شروع کر دے گا، اٹھے گا بچہ. جو ہی بچہ 3 ماہ سے ابو ہوگا، آپ کو پورا کجلا نظر آئے گا، بہترین بچہ نظر آئے گا، وہ تیاری والا بچہ آپ کو نظر آئے گا. جو ہی آپ نے، یہ 100 ml کی وائل ہوتی ہے. MEY کام جو ہے یہ 50 ml کی بھی آتی ہے، سیلیوٹ بھی 50 کی آتی ہے. اگر آپ اسے 1 سال تک لگائیں تو یہ بہترین ہے. نہیں لگا سکتے تو آپ اسے جو ہے 1 وائل جو آپ نے 1 بڑا انجیکشن لیا ہے وہ آپ اسے ہر ہفتے اسی طرح انجیکٹ کرتے رہیں. یاد رکھیں کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ طاقت کے انجیکشن ہے، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں کرتے کسی قسم کا بھی. اس سے جانور خوش رہے گا، چارہ زیادہ کھائے گا. یہ انجیکشن بھوک کے اندر اضافہ کریں گے اور موٹابولزم جو ہے اس کا، ویسے میٹابولزم ہوتا ہے، موٹابولزم کہتے ہیں، وہ جو ہوتا ہے وہ بھی مضبوط ہوگا. قوت مدافعت بڑھے گی، بھوک لگے گی، جانور خوش رہے گا اور انشاءاللہ العزیز بڑھوتری کی طرف جائے گا. بہت ساری بیماریوں سے آپ کا جانور محفوظ رہے گا. آپ بات سمجھ لیں، ترتیب دیکھیں، اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے جانور کو لے کے چلنا ہے. تو انشاءاللہ آپ جو ہی آپ 1 سال تیاری کریں گے یا 8-10 ماہ کی تیاری کریں گے، جانور اگر 2 دانت آپ کے پاس ٹھہرا رہا، جانور بتائے گا کہ آپ نے کچھ لگایا ہے. جانور آپ کو بتائے گا کہ آپ نے اس کے ساتھ کچھ کیا ہے. یہ وارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کا 2 دانت پر انتظار کریں. انشاءاللہ العزیز اسی طریقے کے ساتھ کیا کریں. اور کسی کے فائدے کے لیے آپ نے کام کرنا ہے یار، وہ یہ ہے کہ کسی کے فائدے کے لیے ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں تاکہ اور کسی کا بھی فائدہ ہو سکے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر ضرور کیا کریں. آپ کے پیار کا، آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ.